Hi. जी जब ये तो लव हरी को हाँ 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 आजी नवीद बुटा ये बड़ी मेहरबान जी नाम नहीं आती चाह दो मारे दो जाया करेंगे उन्हें पिछड़ा बनो भाई आई गो मुझे याद बनो जी अरे मुझे याद बनो भाई चले आया आया शारी स्टार के आप यार कोई कॉलेज खिलाड़ी है नाम तो सब आप नाम के नाम दो इस बात को दर्शन जी जी बहुत अच्छे जी शारी जी आप भी दाम रसूल करो जी बड़ी मेहरबानी जनाब जी और माशाल्लाह चौधरी जफर साहब उन्होंने फिर वो मैं अनाउंसमेंट ये 100 रुपया बड़ी मेहरबान जनाब जी नाथ चौधरी को भाई साहब के तो बहुत बड़ी मेहरबानी मुसाउद बाबा जी जनाब रफाकुत पटवारी साहब जिंदा हूँ हाँ तू तो स्पेशल हाय हो कली मुल्ला कैसा है माशाल्लाह कली मुल्ला के एच एन एस एच डी डबल एस जी मुल्ला कली मुल्ला जी बिस्मिल्लाह तेरा खेल के मैं हूँ ना जी शाबाश खाक भर कर रहने दो मुझको अपने कदमों की खाक भर कर जो नहीं तुझे गुवारा मुझे खाक में मिला दे क्या बात है क्या बात है शाबाश चलो जी शाबाश अल्लाह ताला माफ करो क्या मुर्दी निशानी है तोबा हेलो शारी शारी अपनी दाल को सुनना ऐसा है चौधरी का जब मेरा क्या बात है जी बहुत अच्छे क्या बात अल्लाह माफ करो क्या मुर्दी निशानी है तोबा तोबा पिंडी है ने वो इस बिना करने में मैं हूँ नमाज़ी होगा बेटा आप ले जा चलो जी जी हाँ चल थर्टी फाइव बस ठीक है रेफरी बाबा मसूद जिंदा बाद बैठ बैठ हंड्रेड नो प्रॉब्लम इज इट एक्सक्यूज मी समी जी सिक्स थर्टी छह दोने तेरह माशी अब
और ठीक है बैठा रहे आप सब तुम आओ आए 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 आहा आहा पहले मार से जोर में लगाया بہت اچھا صاحب کی طرف نان سفر پنڈی صاحب کی طرف نان ماشاء اللہ چودھری بھائی صاحب کی طرف آپ کی داد وصول کرو گی جی ہے بہت اچھا اگو بچوں نہ پھولا دے تھی ہو یا میں مان کیا بات بڑی مہربانی جناب اس پروگرام کو فٹ ہو کے کام کے لیے جانی ہر کھلاڑی نے ماشاء اللہ حوصلہ افزائی کی پانی لیا کرو گے چلو جی چلو جی چلو جی آپ بھی بہن کلیئر کرو جی بڑی مہربانی جناب ماشاء اللہ بہت اچھی بسم اللہ کرانا کیا بات ہے ہائی کاف کر لے جا امام پورے پیٹر کو پروگرام کو فٹ ہو کے میرا نوسرا ڈیس رہے نام بہت سارا چاہتا شکریہ جی ہاں کیا بات پٹی صاحب کیا بات ہے میچ میں مزہ آیا یا نہیں کیا بات ہے کمالا جی کمالیا کمالیا کمال کی نہیں لگی چودھری پیار بسم اللہ کرے گا ماشاء اللہ بہت اچھے جی جی ماشاء اللہ نام دینے لگی زندہ باد گھنے لگی زندہ باد بول آنے والا بھی زندہ باد بہت اچھے پیار جی شکریہ ادا کرنے نام نام پندرہ شاباش قربان ونجا چودھری مدثر راجا ساجو چودھری فیصل روپیا بسم اللہ کر رہے ہیں شکریہ ادا کر رہے ہیں پھر انتظامیہ کمیٹی جو ہے کیا بات آئے ہو گلی نشانی چلو جی جی شاری جی جا سنے ہیں جا دکھ رہے ہیں آئے ہو سب سے بہت شاہ آئے ہو پوری کمپنی اسلام امر بڑی طرف بیٹی جاگو بچی مار رہے کیا بات کوئی بات نہیں کیا بات جی امام محمد حسن گنجیاٹ آئے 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 جی بخشی جی اس آخری نے تیل پائے پورا تو مزے کرے پورا آہا بہت اچھے بھائی صاحب چلو جی میاں جی
अच्छा कौन खबर।